अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दी वर्ल्ड ऑफ हिस्ट्री चैनल की जानिब से अली इमरान का आप सबको सलाम। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने खुलफा राशिदीन की सीरत के ऊपर एक यूट्यूब सीरीज़ का आगाज़ किया है जिसका नाम दी हिस्ट्री ऑफ राशिदुन कैलिफेट है। इस सीरीज़ के पिछले एपिसोड में हमने आपको बताया था कि किस तरह हज़रत अबू बकर सदीक ने मुर्तदीन को माफ़ किया और जो इन पर एतराज़ात किए जाते हैं इनका भी जवाब दिया था। इस एपिसोड के आखिर में हमने आपको बताया था कि जजीरा नुमा अरब के शमाल मशरिक को मुर्तदीन से साफ कर दिया गया था, जिसके बाद हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को अरब के जनूब मशरिक में जाने का हुक्म दे दिया था। वहाँ हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का मुकाबला दो झूठे कज़ाबों के साथ हुआ था, जिनमें से एक का नाम सजा बिनते हारिस और दूसरे का नाम मुसैलमा इब्न हबीब कज़ाब था। आज की ये वीडियो सजा बिनते हारिस की शख्सियत, इसके बनु तमीम में आने और फिर मालिक बिन नवैरा को अपनी बातों में फुसला लेने के बाद बनु तमीम में कत्ल गारत करवाने तक के वाक़यात पर मुश्तमिल होगी। मालिक बिन नवैरा वही शख्स है जिसको कत्ल करने के बाद हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सख्त एतराज़ात सामने आए थे। यही कत्ल हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की सिपह सलार के ओहदे से मज़ूली का सबब भी बना था, इसलिए ये वाक़यात बयान करना बहुत ज़रूरी है। तो चलें शुरू करते हैं आज की वीडियो। सजा बिनते हारिस का ताल्लुक अरब के कबीले बनु तमीम से ही था। बनु तमीम का कबीला अरब के जनूबी इलाकों पर बनु आमिर के साथ कुछ फासले पर आबाद था। ये कबाइल मदीना की जानब शर्क़ खलीज फारस तक वसी रकबे पर फैले हुए थे और शमाल मशरिकी इलाकों में इनकी हदूद दरियाए फर्रात के साथ जा मिलती थी। बनु तमीम को इस्लाम लाने से पहले और इस्लाम लाने के बाद बहुत से मामलात पर एक ख़ास मुकाम हासिल था। यहाँ के लोग शुजात, बहादुरी, सखावत, फसीह बलीग गुफ्तार और शायरी के हवाले से तमाम दूसरे कबाइल के ऊपर बरतरी रखते थे। बनु तमीम के कबीले की शाखों में बनु खंजला, बनी दराम, बनी मालिक, बनी यरबू शामिल थे। इन कबाइल के कारनामों का जिक्र आज भी अरब की किताबों में पाया जाता है। इस्लाम कबूल करने से पहले बनु तमीम, जो कि दरियाए फरात और खलीज फारस के दरमियान आबाद थे, इसलिए इनका ताल्लुक ईरानियों के साथ बहुत गहरा था। इनमें ज़्यादातर अक्सरियत मुशरिक लोगों की थी और इनमें बहुत ज़्यादा तादाद में असाई भी मौजूद थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत दीन के वक्त इन्होंने भी बाकी कबाइल की तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बालादस्ती को कबूल करने से इनकार कर दिया था। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी जानब अपने कासिदों को भेजा जो इनसे जजिया वसूल करते थे। बनु तमीम ने पहले तो जजिया देने से साफ इनकार कर दिया और नौबत यहाँ तक आ गई कि बनु तमीम ने हमसाये में आबाद एक कबीला बनु अलाम्बर ने मुसलमान कासिदों का इस्तकबाल नंगी तलवारों और नेज़ों के साथ किया, जिसमें मुसलमान कासिद शहीद कर दिए गए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बारे में मालूम हुआ तो आपने आइनिया बिन हसन, जिसका जिक्र हमने अपनी पिछली वीडियोस में भी किया था, इसकी सिपा सलारी में एक लश्कर इनकी जानब रवाना कर दिया, जिसने यहाँ पहुंचकर बहुत से लोगों को कत्ल किया और बाकी तमाम लोगों को अपने ताबे कर लिया। जो लोग गिरफ्तार कर लिए गए थे इनको वो अपने साथ लेकर मदीना पहुंच गया। अपने रिश्तेदारों को छुड़वाने के लिए बनु तमीम ने एक वफ़द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होने के लिए रवाना कर दिया। ये लोग जब मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल हुए तो इन्होंने बुलंद आवाज़ के साथ अपनी शराफत, शुजात, इज़्ज़त और हस्ब नसब का वास्ता दिया और फिर जंग हुनैन का जिक्र करके अपने कैदियों की वापसी का मुतालबा करना शुरू कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त अपने हुजरा मुबारक में तशरीफ़ फरमा थे। इनकी आवाज़ें सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी के सहन में तशरीफ़ ले आए। इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहकर गुजारिश की कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़ख्र व मुबाहत में मुकाबला करना चाहते हैं। अगर हम जीत गए तो हमारे साथियों को रिहा करके हमारे साथ रवाना कर दिया जाए। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी दावत कबूल करने के बाद इन पर साबित कर दिया कि मुसलमानों के इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके इमामों से बेहतर हैं, मुसलमानों के खतीब इनके खतीबों से बेहतर हैं, मुसलमानों के नबी फसाहत व बलागत में बनु तमीम से बेहतर हैं, मुसलमानों का शायर इनके शायरों से बेहतर है, मुसलमानों की गुफ्तगू बनु तमीम के लोगों से ज़्यादा शीरीं और जाजिब है, तो ये लोग दायरा इस्लाम में आ गए।
اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے مسلمان ہونے کی خوشی میں ان کے تمام قیدیوں کو رہا کر دیا۔ یہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ واپس اپنے علاقے میں آ گئے۔ کیونکہ بنی تمیم بہت سی شاخوں میں تقسیم تھا تو اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر شاخ کے لیے الگ الگ امیر مقرر کیے۔ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مالک بن نویرہ کو بنی یربوع کا امیر مقرر کر دیا کیونکہ وہ خود اس قبیلے کا سردار بھی تھا۔ جب بنو تمیم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کی خبر سنی تو ان کے درمیان زکوٰۃ کی ادائیگی کو لے کر اختلاف پیدا ہو گیا۔ ان میں سے کچھ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا اقرار اور زکوٰۃ کی ادائیگی پر ڈٹے رہے، جبکہ دوسرے فریق نے اس معاملے کے اوپر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو قبول کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کر دیا، جبکہ تیسرے فریق نے اس معاملے پر خاموشی اختیار کر لی۔ یہ اختلاف اس قدر شدید ہو گیا کہ انہوں نے آپس میں ہی ایک دوسرے کے ساتھ قتل و غارت شروع کر دی۔ مالک بن نویرہ کا تعلق اس فریق کے ساتھ تھا جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو قبول نہیں کر رہا تھا اور زکوٰۃ کی ادائیگی کے معاملے پر بھی منکر ہو رہا تھا۔ ابھی بنو تمیم میں یہ اختلاف جاری تھا کہ اور قتل و غارت کا بھی ایک سلسلہ چل نکلا تھا کہ سجا بنت حارث اپنے قبیلے بنو تغلب کے ساتھ وہاں آ پہنچی۔ سجا بنت حارث کا تعلق بنو تمیم سے ہی تھا، لیکن کیونکہ اس کے ننیال بنو تغلب کا تعلق عراق کے علاقے الجزیرہ سے تھا اور وہ بیاہی بھی اسی قبیلے میں تھی، اس لیے وہ ایک عرصے بعد دوبارہ بنو تمیم میں آ پہنچی۔ جب وہ وہاں پہنچی تو اس کے ساتھ ربعی، نمر، شیبان اور ایاد سمیت دیگر قبائل کے لوگوں پر مشتمل ایک لشکر بھی تھا۔ سجا کا تعلق بھی بنو تمیم کی شاخ بنو یربوع سے تھا۔ سجا بنت حارث شاطر اور موقع پرست ہونے کی وجہ سے کافی شہرت رکھتی تھی۔ یہ پیشے کے اعتبار سے ایک کاہنہ تھی۔ اس کے اندر قدرتی طور پر لوگوں کی قیادت کرنے اور رہبری کرنے کا فن بھی موجود تھا۔ جب اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کی خبر سنی تو یہ فوراً بنو تمیم آ پہنچی اور لوگوں کو مدینہ کے اوپر حملہ کرنے پر اکسانے لگی۔ سجا بنت حارث کو مدینہ کی ریاست سے کیا دشمنی تھی؟ مورخین کا اس بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ کچھ مورخین یہ بات کہتے ہیں کہ سجا چونکہ پیشے کے اعتبار سے کاہنہ تھی، اس لیے وہ اپنے کاروبار کی توثیق کے لیے جو کہ صرف فارس تک محدود تھا، اسے عرب تک پھیلانا چاہتی تھی۔ مدینہ پر حملے کی خواہش کے پیچھے دولت اور کاروبار کا لالچ ہی واحد سبب تھا، جبکہ بعض مورخین جو کہ اکثریت میں ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ سجا بنت حارث کسی ذاتی خواہش کی تکمیل کے لیے عرب نہیں آئی تھی، بلکہ اس کو یہاں پر بھیجنے والے ایران کے حکمران تھے جو عرب کے اندر سجا بنت حارث کے ذریعے فتنہ و فساد برپا کرنا چاہتے تھے۔ وہ سجا بنت حارث کو استعمال کر کے اپنے گرتے ہوئے اقتدار کو دوام دینا چاہتے تھے۔ ایران کو مسلمانوں کے ہاتھوں پہلی شکست اس وقت ہوئی جب ایرانی کسرا کی جانب سے مقرر کیے گئے یمن کے امیر بازان نے اسلام قبول کر لیا اور یمن ایران کے تسلط سے نکل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ریاست مدینہ کے زیر تسلط ہو گیا۔ چونکہ ان مورخین کے مطابق سجا کا کردار ایک جاسوس کا سا تھا جو اپنے آقاؤں کی حکمت عملی کو عملی طور پر نافذ کرنے عرب آئی تھی، اس لیے اس کا شیریں بیاں ہونا اور اپنے اندر لیڈرشپ کی کوالٹیز رکھنا ایک عام بات تھی، لہٰذا اس کے ساتھ بھی یہی سب کچھ ہوا۔ یہ عرب میں اس وقت ٹھہری رہی جب تک اس کی کوششوں سے فتنہ، فساد اور بغاوت کی آگ پوری طرح سے نہ برک اٹھی، اور جب اس نے ایرانی کسرا کے مقصد کو عرب میں پورا کر دیا تو یہ واپس عراق چلی گئی اور بقیہ تمام عمر نہایت پرتعش انداز میں گزار دی۔ ایرانی حکومت کی سرشت کو دیکھتے ہوئے اس بات میں تعجب نہیں کیا جا سکتا کہ انہوں نے سجا کو عرب میں فتنہ فساد کا ایک اعلیٰ کار بنایا ہو، اور بجائے یہ کہ ایران عرب کے ساتھ ڈائریکٹ جنگ کرتا، انہوں نے اس ہوشیار عورت کے ذریعے سے خود عربوں کو ہی آپس میں لڑوا کر ان کی طاقت کو ختم کرنے کا منصوبہ بنایا ہو، یعنی کہ وہی پرانا اصول تقسیم کرو اور حکومت کرو۔ اس لیے بعد والے مورخین کی رائے حقیقت کے زیادہ قریب معلوم ہوتی ہے۔ جب سجا اپنے قبیلے بنو تمیم پہنچی تو اس وقت بنو تمیم آپس میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو لے کر قتل و غارت کر رہے تھے۔ جب انہیں معلوم ہوا کہ سجا ایک لشکر لے کر ان کے پاس آ رہی ہے اور اس کا مقصد مدینہ پر حملہ کرنا ہے تو اس لڑائی میں مزید شدت پیدا ہو گئی۔ سجا کا منصوبہ یہ تھا کہ جب وہ ایک لشکر جریر کے ساتھ بنو تمیم پہنچے گی تو وہاں پہنچتے ساتھ ہی وہ اپنے نبی ہونے کا دعویٰ کر دے گی اور لوگ اس کے لشکر کے روب و دبدبے میں آ کر اس کی دعوت کو قبول کر لیں گے
और बनु असद के लोगों की तरह बनु तमीम भी ये कहना शुरू कर देंगे कि बनु यरबू की नबिया कुरैश के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा बेहतर है, चूँकि अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसाल हो गया है और सजा अभी ज़िंदा है। नाउज़ुबिल्लाह। जैसे ही लोग इसके नबी होने पर ईमान लाएंगे और इसके लश्कर की तादाद में मज़ीद इजाफा हो जाएगा तो वो इस लश्कर को अपने साथ ले जाकर मदीना पर चढ़ाई कर देगी और हुकूमत मदीना पर काबज़ होकर ईरानी कसरा का मकसद पूरा कर देगी। बनु तमीम पहुंचने के बाद इसने अपने कबीले के सरदार मालिक बिन नवेरा को अपने पास बुलाया और इसे मुसालहत की दावत देते हुए मदीना पर हमला करने की दावत दी। मालिक बिन नवेरा ने सुलह को तो कबूल कर लिया, लेकिन मदीना पर हमला करने से माजरत कर ली और सजा को भी इस इरादे से बाज रहने का मशवरा दिया और ये कहा कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक का मुकाबला करने से बेहतर है कि हम खुद अपने आप में मौजूद इनके वफादारों को कत्ल कर दें। अगर ये लोग कत्ल कर दिए गए तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक की खिलाफत की ताकत अरब के जुनूब से हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। सजा ने मालिक बिन नवेरा का यह मशवरा कबूल कर लिया और कहा, जैसे तुम्हारी मर्जी, मैं तो बनु यरबू की एक आम सी औरत हूँ, जबकि तुम खुश शक्ल और खूबरू मर्द हो। जैसा तुम कहोगे वैसा ही करूँगी। सजा का यूँ अपने मकसद से पीछे हट जाना और मालिक बिन नवेरा की बात मान लेना आपके जहनों में बहुत से सवालात पैदा करेगी। इन सवालात का जवाब मालिक बिन नवेरा की शख्सियत को बयान करके आसानी से किया जा सकता है। दरअसल तारीख के अंदर कहीं से भी ये राज अफशा नहीं हो सका कि अचानक कैसे सजा ने अपने इरादे को बदल दिया और मालिक बिन नवेरा के मशवरे को मानते हुए मदीना पर हमले से बाज आ गई। लेकिन हमें इस हवाले से कुछ महदूद रवायात मिलती हैं। इन रवायात के मुताबिक सजा के इरादा बदलने के पीछे मालिक बिन नवेरा की शख्सियत का अमल दखल था। मालिक बिन नवेरा अपनी मर्दाना वजाहत, ज़बरदस्त शह सवारी और शायरी में फसीह व बलागत की वजह से पूरे अरब में जाना जाता था। वो नहायत शीरीं बयां, नहायत हसीन और अदाब मजलिस से मुकम्मल तौर पर आगाह था। जो भी शख्स मालिक बिन नवेरा के साथ गुफ्तगू करता वो इसका गुरुविदा बन जाता। इसकी मिसाल कुरैश में हज़रत अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की सी है, क्योंकि हज़रत अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपनी इन्हीं खसूसियात की वजह से सफ़ीर कुरैश कहलाते थे। मालिक बिन नवेरा के भाई का नाम मुतमिम बिन नवेरा था। मालिक का भाई शायरी में तो इसके हम पल्ला था, लेकिन खूबसूरती और मर्दाना वजाहत के एतबार से वो मालिक की ज़िद था। यानी कि मालिक जितना खूबसूरत था इतना ही इसका भाई बदसूरत था। एक मर्तबा मालिक के भाई को अरब के कबीले ने गिरफ्तार कर लिया और रस्सियों में जकड़कर अपने साथ अपने कबीले में ले गए। मालिक बिन नवेरा को जब इस बारे में खबर मिली तो वो अपनी ऊँटनी पर सवार होकर इस कबीले में जा पहुंचा और लोगों से इस कदर खूबसूरती से गुफ्तगू की कि वो मालिक के गुरुविदा हो गए। इसमें इसने अपनी शायराना फसीह व बलागत का भरपूर इस्तेमाल किया और इस कबीले के लोगों ने मालिक के भाई को बगैर किसी फदिये के ही आज़ाद कर दिया। ज़माना जाहिलियत के दौरान भी बनु तगलिब ने मालिक के भाई मुतमिम को अपना कैदी बना लिया था। जब मालिक अपने भाई के लिए फदिया अदा करने वहाँ पहुँचा तो वो लोग इसके हुस्न व जमाल से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए और फिर इसकी शीरीं बयानी और खुश गुफ्तारी को देखते हुए इन्होंने इसके भाई को बगैर किसी फदिये के आज़ाद कर दिया। इसलिए रवायात में भी यही आता है कि सजा मालिक बिन नवेरा की शख्सियत से मुतासिर हो गई थी और इसकी शख्सियत के सहर में गुम होकर इसकी बातों पर रजामंद हो गई। सजा ने बनु तमीम के बाकी कबाइल के साथ भी मसालहत की कोशिश की, जिनमें सिवाय वकी के सब ने इसकी दावत कबूल कर ली। इस पर सजा ने मालिक के साथ मिलकर वकी के कबीले पर धावा बोल दिया और 600 से ज़ायद अफराद इस लड़ाई में कत्ल हो गए। इन कबीलों ने एक दूसरे के लोगों को कैदी बना लिया, लेकिन कुछ ही अरसे में मालिक, जो कि अपनी फसीह व बलागत में पूरे अरब में मशहूर था, इसे एहसास हुआ कि अगर ये इसी तरह आपस में लड़ते रहे तो बनु तमीम का ही खात्मा हो जाएगा, जबकि हम आपस में खूनी रिश्तेदार हैं। इसलिए इसने वकी से मसालहत कर ली और दोनों इस बात पर मुत्तफिक हो गए कि जब से मालिक ने सजा की तबाह शुरू की है, बनु तमीम में मर्दों की तादाद कत्लो गारत की वजह से कम हो चुकी है, यानी कि इस कदर कत्लो गारत हो चुकी है। इस पर बनु तमीम की तमाम शाखों ने एक दूसरे से सुलह कर ली और बनु तमीम में दोबारा से अमन कायम हो गया। जब सजा ने देखा कि बनु तमीम ने इससे किसी भी किस्म की मजीद मसालहत करने से इनकार कर दिया है तो वो यहाँ से शिकस्त खाकर मदीना की तरफ चल निकली। बनाज की बस्ती के करीब इसका मुकाबला ओस बिन खुजैमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ हो गया, जिन्होंने इसे शिकस्त दे दी। ओस बिन खुजैमा ने इसको सिर्फ इस शर्त पर जाने की इजाज़त दे दी कि वो दोबारा कभी भी मदीने का रुख नहीं करेगी। इसके बाद अहले जजीरा की जो फौज बाकी रह गई थी वो सजा की इर्द गिर्द जमा हो गई और पूछने लगी, अब आप हमें क्या हुक्म देती हैं? बनु तमीम ने तो आपस में सुलह कर ली है, अब वो कभी भी हमारी मदद के लिए रजामंद ना होंगे
اور نہ ہی اس بات پر رضامند ہوں گے کہ ہم ان کی سرزمین سے گزریں، چونکہ وہ اپنے لوگوں کا قاتل آپ کو سمجھتے ہیں۔ اب ہم مدینہ بھی نہیں جا سکتے، بتائیں اب آپ کا کیا ارادہ ہے؟ سجا نے آگے سے جواب دیا، اگر مدینہ جانے کے لیے ہماری راہیں بند کر دی گئی ہیں تو اس میں غم کرنے کی کوئی بات نہیں۔ تم لشکر کا رخ یمامہ کی جانب موڑ دو۔ اس کی فوج کے سپہ سالار نے کہا، اہل یمامہ شان و شوکت اور دوسرے وسائل میں ہم سے بہت آگے بڑھ چکے ہیں، اور مسلمہ کی طاقت و قوت میں اس قدر اضافہ ہو چکا ہے کہ وہ ہمارے اس لشکر کو آسانی سے شکست دے دے گا، اس لیے وہاں پر تو کوئی بھی کامیابی کی امید نظر نہیں آتی۔ جس پر سجا نے غصے میں آ کر اپنی نبوت کے جھوٹے دلائل گنوانا شروع کر دیے اور یہ ظاہر کیا کہ وہی الہی کی طرف سے حکم ہوا ہے کہ یمامہ کی طرف کوچ کریں۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سجا کو اس کے اپنے قبیلے بنو تمیم نے قبول کرنے سے انکار کر دیا، اور پھر مدینہ کے راستے میں اوس بن خزیمہ کے ہاتھوں ہوئی عبرتناک شکست بھی سجا کا مقدر بنی۔ اس کے باوجود اس کی فوج کے لوگوں کو اس کی جھوٹی نبوت نظر کیوں نہیں آ رہی تھی؟ کیا اس لشکر میں ایسا کوئی بھی عقل مند آدمی موجود نہ تھا جو اس کی چال بازیوں اور جھوٹی نبوت کو سمجھ سکتا؟ روایت یہی کہتی ہے کہ سجا اپنی خوبصورتی کی بنا پر پورے الجزیرہ میں جانی جاتی تھی، اسی حسن کی وجہ سے لوگوں کی عقلیں بھی جواب دے گئی تھیں۔ دوستو، آج کا ایپیسوڈ یہیں تک محدود تھا۔ اس سیریز کے اگلے ایپیسوڈ میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ سجا نے کس طرح مسلمہ کذاب کے ساتھ شادی کی، اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طرح مالک بن نویرہ کو قید اور بعد میں قتل کر دیا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا یہ ایپیسوڈ بہت زیادہ پسند آیا ہوگا، اس لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کریں۔ درود و سلام ہو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ کے اہل بیت علیہ السلام پر، آپ کی ازواج مطہرات پر، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر۔ اللہ آپ کا نگہبان، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔